अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का ये वाक़या हमारे साथ हमज़ा ने शेयर किया है। हमज़ा का ये वाक़या पढ़ने के बाद मैं यही सोच रहा था कि ये क्या सच है, क्या झूठ है। सुनने के बाद प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका दिल इस बात को सच्चा मानता है या झूठा। वाक़या कुछ इस तरह शुरू होता है कि हमज़ा बताता है कि मैं गाँव में रहता था। ये गाँव जंगल के बीच में था और इसे वादियों ने घेर रखा था। हमारे गाँव में ऑलमोस्ट कोई 15-16 घर थे और हमारे गाँव में हमारे बुज़ुर्गों की तरफ से एक बात मशहूर थी कि रात को हमारी गाँव की गलियों में एक जिन घूमता है। जिस तरह ही सूरज ग़रूब होता था, हमारे गाँव में कोई बंदा भी अपने घर से बाहर नहीं निकलता था। हमज़ा कहता है कि मुझे कभी इस बात पे यकीन नहीं आया, क्योंकि मुझे जिन्नात पर कभी यकीन था ही नहीं। मैं इस बात को बचपन से लेके अपनी उस उम्र तक यही समझता रहा कि ये कोई किस्सा कहानी है। सबसे बड़ा दुख तो हमज़ा बताता है कि मेरे साथ ये था कि जब मैं ऑलमोस्ट कोई 3 या 4 साल का था, तो मेरे अब्बा एक दिन इसी तरह रात में कहीं गुम हो गए थे। उस दिन के बाद से मेरी अम्मा ने कभी भी हमें रात में बाहर निकलने ही नहीं दिया। हमज़ा बताता है कि मैं 15 कुछ साल का था कि एक दिन मैंने ये तय किया कि आज मैंने इस रात से पर्दा उठाना है। मैंने देखना है कि क्या वो जिन ही था जो मेरे वालिद को लेकर गया था। इन तमाम बातों से तंग आया। मैं रोज़ यही सोचता था कि आज मैं बाहर निकलूं, आज मैं बाहर निकलूं, पर मेरी हिम्मत ही ना पड़ती थी कि मैं बाहर जाऊं। हमारे गांव के बुजुर्ग ये कहा करते थे कि ये कोई जिन है जिस पे जुल्म सितम हुआ था और ये अब अपने जुल्म सितम का बदला लेने के लिए हमारे गांव पे मंडलाता है। ये कहानी नस्ल दर नस्ल हमारे साथ पता नहीं कई नस्लों से चलती आ रही थी और अब सिर्फ मुझे ये इनका खौफ लगता था, इसके अलावा कुछ नहीं। उस दिन मेरी अपने चाचू और दादा से इस चीज़ पे लंबी चौड़ी बहस हुई। मैंने जाके अम्मा को कहा कि अम्मा मैंने आज बाहर जाना है। अम्मा ने मुझे मना किया, तुम यहाँ बैठ जाओ और तुमने कहीं नहीं जाना। पर मैंने उनकी बात ना मानी। जिस तरह ही ये सब लोग लेटे, मैंने कुरान पाक उठाया, अपने अब्बा की डायरी उठाई और एक टॉर्च ली और मैं बाज़ार में निकल गया। मैंने भी घर के बाहर कदम ही रखा था कि चीज़ें अजीब तरीके से मूव करना शुरू हो गई। हर साया जो उस टाइम सड़क पर था वो घूमना शुरू हो गया। जहाँ कहीं कोई दरख्त का साया था वो मुझसे दूर जाने लगा। उस गली में मौजूद हर साया हरकत में आ गया। मैंने अल्लाह को याद किया और मैं बाहर निकल गया। कुछ कदम चलने के बाद मैंने महसूस किया कि मेरे आगे पीछे एक साया है जो कंटिन्यूसली चल रहा है। जैसे ही मैं अपने घर से कोई 12-13 कदम दूर गया हूँगा, एकदम से सारी सड़क साए में डूब गई। वो काफ़ी खुला सा बाज़ार था, लंबा सा, पर अब मुझे उस बाज़ार में कोई घर, कोई कुछ नहीं नज़र आ रहा था सिवाय अंधेरे के। जैसे अंधेरे ने उस जगह को अपने गिलाफ में ले लिया हो। मेरे सामने एक साया खड़ा हुआ था। उस अंधेरे में वो साया मुझे बार बार नज़र आए। एक लंबा सा साया जो तकरीबन 30 फुट से ज़्यादा लंबा होगा, जो एक नज़र मुझे नज़र आए और दूसरी नज़र गुम हो जाए। आप ऐसे समझ लें कि एक रिफ्लेक्शन पानी में जो कभी आपको नज़र आ रही है और कंटिन्यूसली मूव हो रही है। मैंने उसकी तरफ लाइट की तो मेरी टॉर्च बंद हो गई। अब मैं एक काली जगह पे खड़ा हुआ था, जहाँ सिर्फ और सिर्फ मुझे उसकी कोयलों जैसी दहकती आंखें नज़र आ रही थी। इसकी आंखों की रोशनी इतनी ज़्यादा थी कि सिर्फ उस अंधेरे में वही नज़र आ रही थी। मैंने अपने रब पे यकीन रखा और इसे सामने डटा रहा। फिर वहाँ इसकी और मेरी गुफ्तगू हुई, इसकी और मेरी बातें हुई। बातें ऐसी जो सिर्फ और सिर्फ जहनों में हुई। ज़ुबान से एक लफ्ज़ नहीं निकला। मुझे लगा कि जैसे मैं उसके साथ बात कर रहा हूँ, पर मेरे होंठ बिल्कुल साकन थे। मैं दिमाग में इसके साथ काफ़ी बातें कर चुका था। मेरे दिमाग में इसकी आवाज़ आ रही थी। इसने मुझे एक मरतबा बोला कि तुमने आज मेरा मकसद पूरा कर दिया है। आज तुम्हारी ये आखिरी रात है और आज मेरा इंतकाम पूरा होगा। मैंने ज़हन में इससे पूछा कि तुम हो कौन और तुम्हारे साथ मसला क्या है। तब इसने वो राज बताया हमें कि तुम्हारे आबाओ अजदाद में से एक बुज़ुर्ग था, उस
اس نے مجھے قید کیا تھا ایک سونے کی تلاش میں۔ جب اس نے مجھے قید کیا تو اس نے مجھ پہ کافی ظلم کیا۔ اس نے ایک عرصے تک مجھے ایک بوتل میں بند رکھا۔ میں ایک صدیاں اس بوتل میں قید رہا۔ وہ اپنے ہر ناجائز مقصد کے لیے میرا استعمال کرتا اور اس نے میرے ساتھ کیے کئی وعدے توڑے۔ جب میں اس بوتل سے آزاد ہوا تو میں نے اس گاؤں پہ ایک لعنت چھوڑ دی کہ جب تک میں اس گھر کے اس نسل کے آخری مرد کو نہیں مارتا میں اس گاؤں سے نہیں جاؤں گا۔ تمہارے پاس اب دو ہی راستے ہیں، یا مجھے اپنے حوالے کر دو یا گاؤں کی بربادی اسی طرح چلنے دو۔ کہتا ہے میں اس کی بات سے کافی گھبرایا، پر میں ثابت قدم رہا اور میں نے اسے جواب دیا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ یہ کہہ کے میں گھر کی طرف مڑ گیا۔ میرے مڑنے کی دیر تھی کہ اس گلی میں موجود ہر سایہ کہیں گم ہو گیا ہو، جیسے سائے نام کی چیز ہی نہیں۔ میرے پہلے قدم پہ ایک دم سے سارے سائے اکٹھے ہو کے میرے سامنے دیوار کی طرح آ گئے۔ اس نے مجھے پھر بلایا اور اس نے کہا کہ آخری موقع ہے، سوچ لو، یا تو خود کو میرے حوالے کر دو اور اپنی جان مجھے دے دو، یا پھر جو میرے دل میں آئے گا میں وہ کروں گا تمہارے ساتھ۔ میں نے رک کے ایک لمحہ سوچا کہ اگر میری ایک جان سے میرے گاؤں کی خوشحالی آتی ہے تو اس میں برائی کوئی نہیں۔ میں نے اسے مڑ کے کہا کہ ٹھیک ہے، تم میری جان لے سکتے ہو۔ اس کی ہنسنے کی آواز میرے دماغ میں گونجنا شروع ہو گئی۔ جب اس نے ہنسنا شروع کیا تو مجھے اس کی اس حرکت پہ بہت غصہ آیا۔ میں نے قرآن پاک کھول لیا اور قرآن کی تلاوت کرنا شروع کر دی، اور اس مرتبہ میں نے اپنی زبان سے الفاظ نکالے کہ تم نے باز نہیں آنا، تم اللہ کے کلام سے لڑو۔ جیسے ہی میں نے قرآن کی آیت پڑھنا شروع کی، میرے گرد ایک روشنی کا چھوٹا سا گھیرا بن گیا اور سائے اس کے گرد گھومنا شروع ہو گئے۔ وہ سائے اس گھیرے کے اندر نہیں آ پا رہے تھے۔ کوئی 1 منٹ پورا میں اس سورت کو پڑھتا رہا اور اس دہشت میں کھڑا رہا۔ پھر ایک دم سے اس کی آواز دوبارہ آئی میرے کانوں میں، یہ کرنے سے کچھ نہیں ملے گا تمہیں، تم اس طرح نہیں بچ پاؤ گے، پیار سے میرے ساتھ چلو، اس سے بہتر کچھ نہیں ہے یہاں۔ میں نے اس کی بات سننے کے بعد قرآن پاک بند کر دیا اور میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے لے جاؤ اپنے ساتھ۔ میری اتنی سی بات کرنے ہی کی دیر تھی کہ ایک دم سے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا آنا شروع ہو گیا۔ کوئی 1-2 لمحے ہی لگے ہوں گے کہ میں ایک اندھیرے میں گم ہو گیا۔ میں اس اندھیرے میں گرتا جا رہا تھا اور کوئی اس کی حد نہیں تھی۔ اس کے بعد مجھے نہیں پتا میں کدھر گیا۔ اگلے ہی دن جب گاؤں والوں کو میں وہاں گاؤں کے باہر ایک فصل میں بے ہوش ملا تو انہوں نے آ کے مجھے اٹھایا اور گھر لے آئے۔ میری آنکھ گھر کی چارپائی پہ کھلی۔ اٹھ کے میں نے سب کو وہ سارا واقعہ بتایا۔ کسی نے بھی میرا یقین نہیں کیا۔ اس دن کے بعد اگلے دن رات کو میں وہ پہلا شخص تھا جو اپنے گھر سے باہر نکلا۔ میں پورے بازاروں میں پھرا، پر وہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ مجھے لگا کہ وہ عذاب ٹل گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ایسا شکر ہوا وہ سچ میں ٹل گیا۔ آہستہ آہستہ لوگوں کے دل سے وہ ڈر نکلا، اور کوئی 2-4 دنوں کے بعد کافی لوگ میرے ساتھ رات کو گاؤں میں نکلتے تھے۔ بھائی یہ تھی میری آبیتی، کوئی یقین کرے نہ کرے، پر یہ میری زندگی میں میرے ساتھ ہوا ہے۔ واللہ عالم کیا سچ تھا کیا جھوٹ تھا۔ یہ واقعہ میں حمزہ کی طرف سے آیا تھا، ہمارا کام تھا آپ کے تک پہنچانا۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو براہ مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اسی طرح کی ایک انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔